नाज़रीन, एक तरफ जेल की ऊंची दीवारें हैं, दूसरी तरफ सड़कों पर उबलता हुआ गुस्सा। एक तरफ इक़्तिदार के ऐवान हैं, दूसरी तरफ वो शख्स जिसने कौम को दुनिया की बुलंद तरीन ऊंचाइयों तक ले जाने के ख्वाब दिखाए, और इससे पहले उन्होंने 1990 में वर्ल्ड कप जितवाया और आज अपने ही मुल्क में कैद तन्हाई का सामना कर रहा है। मैं हूं इरफान रैना और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज हम बात करेंगे सिर्फ इमरान खान की ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के उस निज़ाम की जिस पर इल्ज़ाम है कि वो बंदूक की ताकत पर सियासत चलाता है, मुंतखब क़यादत को गिराता है और आवाम को दबाव में रखता है। पाकिस्तान की मुख्तलिफ शहर कराची, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान में सड़कें बंद की जा रही हैं। यूथ विंग, स्टूडेंट्स फेडरेशंस, कारकुनान, आवाम, शहरी आवाम, ये सब एक ही नारे लगा रहे हैं, इमरान खान को रिहा करो। हज़ारा मोटरवे बंद है, महरान हाईवे बंद है, मरी एक्सप्रेस वे ब्लॉक कर दी गई है, बलूचिस्तान की शाहराएँ जाम हैं। ये एहतजाज महज सियासी सरगर्मी नहीं है बल्कि ये बेचैनी है। ये सवाल है, क्या एक साबिक वज़ीर आज़म को तवील कैद तन्हाई में रखना इंसाफ है? रिपोर्ट्स के मुताबिक इमरान खान अडियाला जेल में एक बंद कमरे में कैद है। ये 1 साल से कैद है लगातार। उनके वकला का दावा है कि इंतहाई तवील अरसे तक तन्हाई में उन्हें रखा जाना उनकी सेहत के लिए बहुत बड़ा जो है वो ख़तरा बन चुका है। मुनासिब तिबी सहूलियात फराहम नहीं की जा रही हैं और किताबों, टीवी और वकला से मुलाकात, घरवालों से मुलाकात, बच्चों से मुलाकात, कारकुनान से मुलाकात, इन सभी रुकावटों का जिक्र किया गया है। अगर ये सब दुरुस्त है तो ये सिर्फ एक कैदी का मसला नहीं, ये इंसानी हकूक़ का मसला बन जाता है। यहाँ पे सवाल ये है, क्या पाकिस्तान एक जमहूरी रियासत है या एक ऐसा निज़ाम जहाँ ताकतवर अदारे अपनी मर्ज़ी से सियासी मंजरनामे तरतीब देते हैं? पाकिस्तान की फ़ौज मुल्क का सबसे ताकतवर अदारा समझी जाती है। तनकीद करने वाले कहते हैं कि मुंतखब हुकूमतों को कमज़ोर किया जाता है, सियासी इंजीनियरिंग की जाती है और अपनी मर्ज़ी के जो इत्तेहाद और हुक्मरान हैं उनको तैयार करके कुर्सी पर बिठा दिया जाता है। खारजा पॉलिसी और सिक्योरिटी फ़ैसलों पर मुकम्मल कंट्रोल रखती है पाकिस्तान की फ़ौज। तारीख गवाह है कि 1958 से ले 1999 तक बराह रास्त मार्शल लॉ लगे हैं और बाद के सालों में हाइब्रिड सिस्टम जो है वो वहाँ पर हमेशा चला है। उसका भी एक इल्ज़ाम है कि यहाँ पर इस तरह के मामलात हैं, लेकिन इमरान खान ने इस सब चीज़ को क्लियर कर दिया और दुनिया के सामने रखा कि वहाँ का हाइब्रिड सिस्टम किस तरह से काम कर रहा है। नाक़दीन का मौक़िफ़ है कि जब भी कोई सियासी क़यादत फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट के बयानिए से हटती है, इसे हटा दिया जाता है। इमरान खान का केस क्यों मुख्तलिफ है यहाँ पर? इमरान खान वो शख्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जितवाया, शौकत खानम अस्पताल बनाया, करप्शन मुखालिफ बयानिया खड़ा किया, जवान नस्ल को सियासी तौर पर मुतहर्रिक किया। लेकिन फिर वही इमरान खान जब फ़ौजी क़यादत से इख्तिलाफ में आए तो क्या हुआ? हुकूमत गिर गई, मुकदमात की भरमार, पार्टी क़यादत पर दबाव, कारकुनान की गिरफ्तारियाँ, टीआई जो ये पीटीआई के जो ये कारकुनान हैं या हामी हैं, उनका दावा ये भी है कि सब एक मुनज़्ज़म सियासी सफाया है, यानी कि तमाम उन सियासी कारकुनान को, उन सियासी अहदेदारान को और उस सियासी क़यादत को हटा दिया जाए जो वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट के सोच से टकराता हो और उनके ख़िलाफ़ हो। कारकुनान और जो ख़वातीन के साथ जिस तरह का सलूक किया गया फ़ौज की जानिब से 2023 के अंदर, उसके बाद मुल्क भर में बड़ी तादाद में कारकुनान की गिरफ्तारियाँ हुई। ख़वातीन का जो जितनी भी कारकुनान थी उनको भी हिरासत में लिया गया, फिर जेलों में उनके साथ क्या किया गया ये आपने रिपोर्ट्स भी देखी होंगी, किस तरह से उनके साथ बदसलूकी की गई, उनका इस्तेसाल किया गया, वो भी जेलों में ले जाकर। जिस तरह से पाकिस्तान अपने आप को एक इस्लामिक स्टेट कहता है कि हम एक इस्लामिक स्टेट हैं, और इस्लामिक स्टेट की हालात ऐसी हैं कि वहाँ पर जो ख़वातीन हैं उनके हकूक़ की कोई परवाह नहीं करता। ख़वातीन को घसीट कर जो है वो गाड़ियों में डाला जाता है, घसीट कर जेलों में डाला जाता है। ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स ने वहाँ पर तशवीश ज़ाहिर की थी कि जो ये मावराई कानून की गिरफ्तारियाँ हुई हैं
طویل حراست عدالتی عمل میں تاخیر، اگر ریاست اپنے شہریوں کے ساتھ سختی کرے تو یہ سوال اٹھتا ہے کہ اس طرح کی بربریت جہاں کھلے عام گولیاں چلائی جائیں اور کئی جو منسٹرز ہیں آج وہ وہاں پر وہ ایک اس میں کیبنٹ کے اندر، کابینہ کے اندر بڑا عہدہ سنبھالے ہوئے ہیں، انہوں نے ڈائریکٹ پریگننٹ وومنس کے اوپر جو عورتیں تھیں ان کے اوپر گولیاں چلوائیں۔ بڑے بڑے گنڈے جو ہیں وہ بٹھائے گئے ہیں، اب جو ایوان کے اندر وہ بولتے ہیں، وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ عوام کیا کرے گی، کیا نہیں کھائے گی، کیا پہنے گی، یعنی کہ ڈکٹیٹرشپ کا پورا انتظام ہے، وہ اس کے ہاتھ کر دیا، کیونکہ وہاں پر فوج چاہتی ہے کہ میں وہاں پر میں اس طرح سے ایکٹ کروں کہ میرے مفاد میں جو ہے وہ سب کام ہوں۔ پھر ریاست کس لیے ہے؟ عوام کے لیے ہے یا اقتدار کے تحفظ کے لیے ہے؟ ناقدین اس میں بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی اکثر جو ہے وہ سیکیورٹی اداروں کے زیر اثر رہی ہے، جس کے نتیجے میں بھارت سے کشیدگی پیدا کی جاتی ہے، افغانستان سے تناؤ بڑھایا جاتا ہے، ایران سے پیچیدگیاں کی جاتی ہیں تاکہ لوگوں کے دماغ کو کیا کرے، ان کی انجینئرنگ کی جا سکے، ان کے لیے ایک بیانیہ تیار کیا جا سکے، ان کے جذبات کے ساتھ کھیلا جا سکے۔ جبکہ سب سے زیادہ اس وقت بے روزگاری جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے ساتھ ساتھ وہاں کے نوجوان جھیل رہے ہیں، وہاں پر کھانے دانے کو محتاج ہیں، وہاں کے جو نوجوان ہیں، وہاں کے جو لوگ ہیں وہ اتنے پریشان ہیں کہ ملک چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں۔ اور جب خارجہ پالیسی عسکری سوچ کے تحت ہو تو سفارتکاری جو ہے نا وہ کمزور پڑ جاتی ہے۔ معاشی تنہائی، IMF پر انحصار، یعنی کہ آپ قرضے لے رہے ہو، جب قرضے آپ ایک ایسی سٹیٹ سے لے رہے ہو وہ تو آپ کو اپنی انگلیوں پہ نچائے گی کہ آپ کو کس طرح سے کام کرنا ہے، کرنسی کا بحران پیدا ہو جاتا ہے، معاشی بدحالی اور عوام کی حالت بد سے بدتر ہوتی چلی جاتی ہے۔ آج پاکستان میں مہنگائی بلند ترین سطح پر ہے، بجلی کے بل عوام کی پہنچ سے ہی باہر ہیں، وہ تو دے ہی نہیں سکتے۔ نوجوانوں کی بے روزگاری کے چلتے دہشت گردی اور منشیات کا راستہ اختیار کر لیا ہے انہوں نے، اور جتنے بھی سرمایہ کار ہیں وہ ان کا اعتماد کھو گیا ہے، ان کا اعتماد اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ وہ اس جو یہ سیاسی استحکام پاکستان میں نہ ہونے کی وجہ سے وہاں پر آنے کے لیے، سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار نہیں، اور جو وہاں پر سرمایہ دار ہیں وہ اپنے ملک کو چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں وہاں سے۔ حکومت غیر یقینی کا سامنا تو ہے ہی انہیں، وہ تو معیشت کیسے مستحکم ہوگی وہ بھی ان کو نہیں پتہ ہے کہ یہاں پر حالات کیسے بہتر ہوں گے۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان بے قصور ہیں یا عدالتوں کا فیصلہ ہو؟ یہ جو عدالتوں کا فیصلہ ہوگا وہ مانا جائے گا، لیکن اس میں ایک سوال ہے، کیا ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ یہ جو سلوک ہے یہ جمہوری معیار کے مطابق ہو رہا ہے؟ یہ سوال ہے، یا سیاسی، اخلاقی اور آئینی بھی ہے۔ اگر ایک شخص جس نے عالمی سطح پر ملک کا نام روشن کیا اور آج اپنے ہی ملک میں تنہائی کا شکار ہو تو یہ محض فرد کی کہانی نہیں ہے، نظام کی کہانی ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں بار بار ایک ہی ٹکراؤ دیکھنے کو ملا ہے، عوامی مینڈیٹ بمقابلہ ادارہ جاتی طاقت، اور جب تک یہ توازن آئینی حدود میں نہیں آئے گا بحران بار بار جنم لیتا رہے گا۔ عمران خان کی رہائی کا مطالبہ دراصل 3 چیزوں کا مطالبہ ہے: شفاف انصاف، سیاسی آزادی، جمہوری بالادستی۔ یہ معاملہ صرف ایک پارٹی یا ایک لیڈر کا نہیں ہے یہاں، بلکہ اس سوال کا ایک سوال ہے کہ پاکستان کس سمت جانا چاہتا ہے، بندوق کی طاقت والا نظام یا آئین کی طاقت والا نظام؟ فیصلہ تاریخ کرے، لیکن اس وقت سڑکوں پر جو نعرے لگ رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ کہانی ابھی ختم نہیں ہے، کہانی ابھی شروع ہے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے دینا نہ بھولیں۔